बिस्मिल्लाह الرحمن الرحیم۔ घर से निकलते हुए मैंने बिस्तर पर पड़े कमजोर और बूढ़े वजूद को देखा। दादी अम्मा आंखें बंद किए लेटी हुई थी। उनके चेहरे पर दर्द और तकलीफ के असरात दिखाई दे रहे थे। आज मुझे घर पर ही रुक जाना चाहिए। दादी अम्मा को कल से बुखार है, ऐसा ना हो कि कोई और मसला बन जाए। उनकी तकलीफ ज़दा चेहरे की तरफ देखते हुए मैंने सोचा, दादी अम्मा के अलावा इस दुनिया में मेरा और कोई भी न था। चंद घंटों का था कि माँ मर गई थी। माँ के लम्स से भी नाआशना था। दादी अम्मा ने जिंदगी में कभी माँ की कमी महसूस नहीं होने दी। माँ के मरने के बाद अब्बा बहुत चुप और उदास रहने लगे थे। दादी अम्मा उनकी दूसरी शादी करना चाहती थी, लेकिन वो न माने। मेरी उम्र सिर्फ 7 बरस थी जब एक रोज अचानक ही अब्बा जान भी हमेशा के लिए दुनिया छोड़कर चले गए। चंद दिनों के बुखार ने ही उनकी जिंदगी छीन ली थी। अब इस दुनिया में सिर्फ दादी अम्मा ही मेरा सहारा थी। मुझे पालने के लिए उन्होंने लोगों के घरों में काम करना शुरू कर दिया था, लेकिन कम खुराक और ज्यादा उम्र होने की वजह से वो ज्यादा काम न कर सकती थी। इसलिए ना चाहते हुए भी मैंने घर का खर्च उठाने के लिए मेहनत मजदूरी शुरू कर दी थी। हमारे मोहल्ले में ही शौकत चचा रहते थे, जो कि बंदर का तमाशा दिखाने के लिए शहर और गलियों में घूमते थे। सारा मोहल्ला उन्हें चचा कहकर ही बुलाता था और वो बहुत कमजोर और बूढ़े हो चुके थे। उन्हें अपने साथ किसी मददगार लड़के की जरूरत थी। मेरे लिए ये मौका गनीमत था। उनके साथ मिलकर काम शुरू कर दिया। सुबह से शाम तक बंदर हाथ में पकड़े हम मुख्तलिफ गलियों में और चौराहों पर बंदर का तमाशा दिखाते, जिससे कुछ आमदनी होने लगी थी और घर का खर्चा भी चलने लगा था। शौकत चचा की बीवी कैंसर की मरीजा थी। सरकारी अस्पताल में उसका इलाज चल रहा था, लेकिन वो जां बर ना हो सकी और उसके कुछ अरसे बाद ही चचा भी ये दुनिया छोड़कर चले गए। अब बंदर था और मैंने इस काम को जारी रखा हुआ था। पिछले कुछ रोज से दादी अम्मा बहुत खामोश और कमजोर दिखाई दे रही थी और अब अचानक ही उन्हें बुखार ने आन घेरा था। मुझे कुछ समझ ना आ रही थी कि क्या करूं। जिंदगी की गाड़ी चलाने के लिए मेहनत करना पड़ती थी, काम करना पड़ता था। अगर घर बैठ जाता तो शाम के खाने के लिए और दादी अम्मा की दवाई के लिए किसके सामने हाथ फैलाता। मुश्किल वक्त में तो कभी कोई दोस्त काम ही ना आया था, बल्कि मैंने तो कभी कोई ज्यादा दोस्त बनाए ही न थे। बचपन में ही मेहनत करके कमाने लग गया था। कभी इतनी फुर्सत ही ना मिली थी कि दोस्तों के साथ खेलता या किसी को अपना दोस्त बना लेता। इस परेशानी में कुछ समझ ना आ रही थी कि क्या करूं। सामने वाली शहनाज खाला को दादी अम्मा का ख्याल रखने के लिए कहा। बंदर और डुगडुगी पकड़कर घर से निकल पड़ा। हमारा मोहल्ला शहर से काफी दूर था। इस मोहल्ले में सब मजदूर पेशा लोग रहते थे। टूटे फूटे और छोटे छोटे घर, टूटी हुई गलियां और किसी किस्म की सहूलत इस इलाके में अभी न पहुंची थी। बंदर के गले में बंधी हुई रस्सी का सिरा मैंने एक हाथ से थाम रखा था। इर्द गिर्द से बेखबर दादी अम्मा के बारे में सोच रहा था। शहर जाने वाली सड़क से अभी कुछ फासले पर ही था कि अचानक ही गुर्राने की आवाज सुनाई दी। तो मैं अपने इर्द गिर्द देखने लगा कि आवाज कहां से आ रही थी। कुछ ही फासले पर बनी हुई झाड़ियों में 2 बिल्लियां आपस में लड़ने में मसरूफ थी। एक दूसरे की तरफ खूंखार निगाहों से देखते हुए हमलावर हुई तो इंतहाई खौफनाक और डरावनी आवाज से सारा इलाका गूंज उठा। मेरा पालतू बंदर कालू खौफजदा होकर मेरी टांगों से लिपट गया। काले रंग का बिल्ला मुझे खूंखार निगाहों से देखते हुए झाड़ियों में गुम हो गया। जमीन पर एक काले और सफेद रंग की बिल्ली गिरी हुई थी, जो कि काफी जख्मी लग रही थी। तकलीफ की वजह से अपनी जगह से हरकत भी न कर पा रही थी। ऐसा लग रहा था कि वो मदद की तलबगार निगाहों से मेरी तरफ देख रही है। एक लम्हे में मैंने फैसला कर लिया कि मुझे उस बेजबान जानवर की मदद करनी है। मैं उसे जख्मी हालत में छोड़ कर न जा सकता था, इसलिए आगे बढ़कर उसे जमीन से उठा लिया और काफी ज्यादा जख्मी हो चुकी थी और उसके जिस्म से खून बह रहा था। कालू, हमें तो आज घर वापस जाना पड़ेगा। इस बेजबान जानवर की मदद करनी होगी। अगर हम इसे यहां छोड़कर चले गए तो ना जाने ये जिंदा बचे या मर जाए। अल्लाह मालिक है, वही दादी अम्मा के लिए कोई वसीला बना देगा। अपनी जेब से कपड़ा निकालकर बिल्ली के जिस्म से बहने वाले खून पर मैंने रख दिया ताकि खून बहना रुक जाए। कालू बंदर मेरी तरफ गौर से देख रहा था। मेरी आदत थी कि मैं बंदर के साथ बातें करता रहता था। कभी कभी तो मुझे ऐसा महसूस होता था कि वो मेरी बातें समझ जाता है। अगर मैं दुखी होता था तो
وہ میرے سامنے عجیب عجیب حرکتیں کرتا تھا جس سے مجھے ایسا لگتا تھا کہ وہ مجھے خوش کرنا چاہتا ہے، میرا دل بہلانے کے لیے ایسی حرکتیں کر رہا ہے۔ اب بھی کالو میرے پاؤں سے لپٹ گیا تھا، اس کا مطلب تھا کہ اسے میری بات سے کوئی اختلاف نہیں۔ بلی کو ہاتھ میں پکڑے میں نے واپسی کی راہ لی۔ مجھے ایسا محسوس ہوا تھا کہ بلی پرسکون ہو گئی ہے، اس سے پہلے وہ بہت تکلیف میں اور شدت سے تڑپ رہی تھی۔ اب میں ٹوٹے پھوٹے کمرے کے مکان میں واپس آ گیا تھا۔ دادی اماں ابھی تک آرام کر رہی تھی، آنکھیں نہ کھولی تھی۔ شاید شہناز خالہ کو بھی ابھی گھر کے کاموں سے فرصت نہ ملی تھی کہ وہ آ کر ایک نظر دادی اماں کو دیکھ لیتی۔ اپنے بستر پر زخمی بلی کو بٹھا کر میں اس کی مرہم پٹی کرنے کے لیے سامان تلاش کرنے لگا۔ زخموں کی اچھی طرح سے صفائی کرنے کے بعد میں نے ان پر پٹی باندھ دی تھی۔ کبھی کبھی میرا کالو بھی زخمی ہو جاتا تھا تو میں اس کا بھی ایسے ہی خیال رکھتا تھا جیسے گھر کے کسی فرد کا رکھا جاتا ہے۔ بلی کی مرہم پٹی کر کے میں نے اس پر ایک کپڑا ڈال دیا تاکہ وہ آرام کر لے۔ مجھے اب اس کی بھوک کی فکر ستا رہی تھی۔ گھر میں کھانے کے لیے کوئی سامان موجود نہیں تھا۔ کمرے کے ساتھ بنے ہوئے چھوٹے سے کچن میں گیا تاکہ بلی کے کھانے کے لیے کچھ سامان تلاش کر سکوں۔ کچن میں ایک پلیٹ میں سالن اور ایک برتن میں دودھ رکھا ہوا تھا۔ مجھے بہت حیرت ہوئی تھی کیونکہ میرے پاس تو دودھ خریدنے کے پیسے ہی نہ تھے، پھر یہ کہاں سے آ گیا؟ حیران ہوتے ہوئے میں نے سوچا شاید شہناز خالہ دادی اماں کے کھانے کے لیے لے کر آئی ہوں گی اور ان کے سونے کی وجہ سے کچن میں رکھ کر چلی گئی ہوں گی۔ ایک خیال میرے ذہن میں آیا تو مجھے تسلی ہوئی۔ ایک پرانے سے برتن میں دودھ ڈالا اور بلی کے قریب رکھ دیا۔ جلدی جلدی سے وہ دودھ پینے لگی۔ اسے دودھ پیتا دیکھ کر میرے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی تھی۔ میرا اندازہ بالکل صحیح تھا کہ وہ بھوکی بھی تھی۔ کالو کے لیے بھی سبزی اور فروٹ کچھ بھی نہ تھا۔ سب کام چھوڑ کر محلے کی سبزی والی دکان پر چلا گیا۔ دکاندار محلے دار تھا۔ مشکل وقت میں اکثر ہی میں اس سے ادھار پر کالو کے کھانے کے لیے فروٹ لے آیا کرتا تھا۔ آج بھی میں کالو کے پسندیدہ پھل لے کر آیا جنہیں دیکھ کر وہ خوش ہو گیا تھا۔ بلی میرے بستر پر آرام کر رہی تھی۔ دادی اماں کے کرانے کی آواز پر میں نے ان کی طرف توجہ کی اور اس وقت بھی بخار میں مبتلا تھی۔ میں نے ان کے لیے اپنے لیے روٹی بنائی اور کمرے میں آ گیا۔ زبردستی اپنے ہاتھوں سے دادی اماں کو کھانا کھلایا اور بخار والی دوا بھی کھلا دی۔ میرے پاس تو دوا خریدنے کے پیسے نہ تھے، یہ بھی شہناز خالہ نے ہی دی تھی۔ میں دل ہی دل میں انہیں دعائیں دینے لگا اور کھانا کھانے میں مصروف ہو گیا۔ شہناز خالہ بھی ہمسائے ہونے کا پورا حق ادا کرتی تھی، ہر مشکل وقت میں ہمارا ساتھ دیتی تھی۔ ان کی 4 بیٹیاں اور ایک بیٹا تھا۔ شوہر محنت مزدوری کرتا تھا لیکن وہ دل کی بہت اچھی خاتون تھی۔ میں اکثر سوچا کرتا تھا کہ اگر میری ماں زندہ ہوتی تو وہ بھی شہناز خالہ کی طرح انتہائی خوش اخلاق اور دوسروں کا خیال رکھنے والی عورت ہوتی۔ آج میں بندر کا تماشا کرنے کے لیے بازار میں نہ گیا تھا، اس لیے میں نے گھر کے کام کاج کرنے کا فیصلہ کیا اور قریبی جنگل میں لکڑیاں کاٹنے کے لیے چلا گیا۔ میں نے فارغ وقت کو استعمال کرنے کے بارے میں سوچا۔ اچھا موقع تھا، میں کھانا پکانے کے لیے لکڑیاں جمع کر سکتا تھا۔ بہت دیر تک میں جنگل میں لکڑیاں کاٹ کر ایک جگہ پر جمع کرتا رہا اور پھر اپنے کندھوں پر اٹھا کر گھر لے آیا۔ شام ہونے والی تھی۔ جب میں گھر میں داخل ہوا تو دادی اماں اپنی چارپائی پر بیٹھی دکھائی دی۔ انہیں بیٹھے ہوئے دیکھ کر میں بے انتہا خوشی محسوس کر رہا تھا۔ اس کا مطلب تھا کہ دوا نے اپنا اثر دکھا دیا ہے۔ ان کا بخار اتر چکا تھا اور اب ان کی حالت پہلے سے کافی بہتر دکھائی دے رہی تھی۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ آپ کی حالت پہلے سے بہتر دکھائی دے رہی ہے۔ آپ نے تو مجھے پریشان کر دیا تھا۔ آپ جانتی ہیں نا کہ آپ کی تھوڑی سی بیماری بھی مجھے کتنا پریشان کر دیتی ہے۔ آپ تو آنکھیں ہی نہ کھول رہی تھی۔ ان کے قریب بیٹھتے ہوئے میں نے لاڈ سے کہا تو وہ محبت بھری نگاہوں سے میری طرف دیکھنے لگی۔ میں کوئی جان بوجھ کر تھوڑی بیمار ہو رہی تھی، بیماری تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتی ہے۔ دادی اماں نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ میری آواز سن کر بلی بستر سے اٹھ کر ہمارے سامنے آ کر زمین پر بیٹھ گئی تھی۔ اس کو کہاں سے اٹھا کر لائے ہو؟ اور کسی ماہر ڈاکٹر کی طرح تم نے اس کی مرہم پٹی بھی کی ہوئی ہے؟ بلی کی طرف دیکھتے ہوئے دادی اماں نے مسکرا کر پوچھا۔ وہ پرندوں اور جانوروں سے میری محبت کے بارے میں اچھی طرح سے جانتی تھی۔ رات میں زخمی حالت میں ملی تو میں اسے اٹھا کر اپنے گھر لے آیا۔ میں نے جواب دیا، بہت اچھا کیا، یہ زخمی ہے، اگر تم اس کمزور جانور کی مدد نہ کرتے تو شاید یہ زندہ بھی نہ رہ پاتی۔ دادی اماں نے مسکرا کر کہا۔ بلی زمین پر بیٹھے ہماری طرف غور سے دیکھ رہی تھی۔ مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ وہ ہماری باتیں غور سے سن رہی ہے۔
آج تم نے بہت زیادہ کام کیا ہے، جنگل سے لکڑیاں لے کر آئے ہو، تم تھک چکے ہوگے، اب آرام کرو، میں کھانا بناتی ہوں۔ دادی اماں نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا، آپ بھی کمال کرتی ہیں، ابھی تو آپ کا بخار اترا ہے اور آپ کام کے لیے تیار ہو گئی ہیں۔ میں خود کھانا بنا لوں گا، آپ کو آرام کی ضرورت ہے۔ دادی اماں کی طرف حیران نظروں سے دیکھتے ہوئے میں نے کہا، الحمدللہ میں اب بالکل ٹھیک ہوں، مجھے بخار نہیں ہے، میں خود کو بہتر محسوس کر رہی ہوں۔ میری فکر مندی پر دادی اماں نے میرا ہاتھ اپنے ہاتھ پر لے کر پیار سے تھپ تھپاتے ہوئے کہا، مجھے نظر آ رہا ہے کہ آپ بہت زیادہ صحت مند ہو چکی ہیں، اس لیے میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ آرام سے لیٹ جائیں، میں کھانا بنا لوں گا، مجھے کھانا بنانا آتا ہے۔ طنزیہ انداز سے میں نے کہا اور انہیں بستر پر لٹا کر کمرے سے باہر نکل آیا۔ میرا رخ اب کچن کی جانب تھا۔ کچن میں پہنچا تو حیرت زدہ رہ گیا، کیونکہ ایک برتن میں سالن اور ایک کپڑے میں روٹیاں لپٹی پڑی تھیں۔ دادی اماں یہ سالن اور روٹیاں کون دے کر گیا ہے؟ بلکہ میں نے تو دیکھا ہے کہ کچھ فروٹس اور دودھ بھی پڑا ہوا ہے۔ کمرے میں آ کر میں نے جلدی سے پوچھا، بیٹا میں سو رہی تھی، تب مجھے ایسا لگا کہ شہناز آئی ہے اور وہ کچھ سامان کچن میں رکھ کر واپس چلی گئی ہے۔ کچھ سوچتے ہوئے دادی اماں نے جواب دیا، خالہ شہناز کا جتنا بھی شکریہ ادا کروں کم ہے، مہنگائی کے اس دور میں وہ ہمارا خیال بالکل کسی اپنے رشتہ دار کی طرح رکھ رہی ہیں۔ ان کا کاروبار کون سا پورے ملک میں پھیلا ہوا ہے، شوہر مزدوری ہی کرتا ہے، لیکن دل کی بہت اچھی خاتون ہے۔ مسکراتے ہوئے میں نے کہا اور کچن میں واپس آ گیا۔ آج تو میرے لیے کوئی کام باقی نہ بچا تھا، روٹی سالن موجود تھا، اب مجھے کچھ بھی پکانے کی ضرورت نہ تھی۔ دادی اماں اور میں نے مل کر کھانا کھایا، سالن اور روٹیاں ختم نہ ہوئی تھی، میں نے سنبھال کر رکھ دی، صبح ناشتے میں کام آ جائیں گی۔ بلی کو اس کے کپ میں دودھ ڈالا تو وہ مسکراتی ہوئی نگاہوں سے میری طرف دیکھتے ہوئے دودھ پینے لگی۔ کالو بھی آج بہت خوش تھا، کیونکہ اس کا من پسند فروٹ اسے کھانے کے لیے مل رہا تھا۔ رات کو بستر پر لیٹتے ہوئے بھی مجھے خالہ شہناز کا خیال آ رہا تھا۔ وہ بھی کوئی امیر عورت نہ تھی، اس کا شوہر محنت مزدوری کرتا تھا، لیکن وہ پھر بھی ہمارا بہت خیال رکھ رہی تھی۔ دادی اماں کے چیخنے کی آواز پر میری آنکھ کھل گئی۔ اپنے بستر پر بیٹھے انتہائی خوفزدہ آواز سے مجھے پکار رہی تھی اور کمرے کے ٹوٹے پھوٹے فرش کی طرف اشارہ کر رہی تھی۔ نیند میں ہونے کی وجہ سے مجھے واضح طور پر کچھ بھی دکھائی نہ دے رہا تھا کہ کیا ہوا ہے۔ دادی اماں کیوں چیخ رہی ہیں آپ؟ حیران ہوتے ہوئے میں نے پوچھا۔ سانپ، سانپ کمرے میں ہے، سانپ ہے، ایک بہت بڑا سانپ ہے، وہ تمہاری چارپائی کے اوپر چڑھنے کی کوشش کر رہا تھا، دادی اماں نے انتہائی خوفزدہ انداز سے اٹک اٹک کر کہا۔ اس سردی کے موسم میں سانپ کہاں ہو سکتا ہے؟ آپ نے ضرور کوئی خواب دیکھا ہوگا۔ سانپ کی تلاش میں فرش پر ادھر ادھر دیکھتے ہوئے میں نے تسلی دیتے ہوئے کہا، میں خواب نہیں دیکھ رہی تھی، یہ حقیقت ہے، وہ ایک بہت بڑا سانپ تھا، مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ وہ تمہیں مارنے کے لیے آیا ہے۔ دادی اماں نے میری بات سے اتفاق نہ کرتے ہوئے کہا، ارے آپ تو نہ جانے کیسی کیسی باتیں سوچنے لگ گئی ہیں، بھلا کسی سانپ کی میرے ساتھ کیا دشمنی ہو سکتی ہے؟ آپ اچھی طرح سے جانتی ہیں کہ ہمارے اس علاقے میں گرمی کے موسم میں تو سانپ دکھائی دیتے ہیں، لیکن سردی میں یہاں پر سانپ نہیں ہوتے، پھر آپ کیوں پریشان ہو رہی ہیں؟ یہ آپ کیوں نہیں سوچتی کہ آپ نے خواب دیکھا ہوگا؟ ایسا سمجھیں گی تو آپ کے اندر کا خوف نکل جائے گا۔ دادی اماں کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہوئے میں نے کہا۔ میری بات سن کر وہ خاموش ہو گئی تھی، لیکن ان کے چہرے پر صاف دکھائی دے رہا تھا کہ انہیں میری بات سے اتفاق نہیں ہے۔ زخمی بلی جو کہ ہمارے پاؤں کے قریب سو رہی تھی، انتہائی خوفزدہ انداز میں چھپ کر میری ٹانگوں کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کی اس معصوم ادا پر مجھے بہت پیار آیا تھا۔ شاید دادی اماں کے شور کرنے پر وہ ڈر گئی تھی۔ ہاتھ بڑھا کر اسے اپنے قریب کر کے میں نے موٹا سا کپڑا اس پر ڈال دیا۔ بندر بھی جاگ رہا تھا، شاید وہ بھی شور کی وجہ سے پریشان ہو گیا تھا۔ صبح دادی اماں کے اسرار پر بھی میں نے انہیں ناشتہ نہ بنانے دیا، بلکہ خود ناشتہ بنا کر دیا اور بلی کے زخموں کی صفائی کرنے کے بعد ایک بار پھر مرہم پٹی باندھ دی تھی۔ معمول کے مطابق بندر کو پکڑ کر گھر سے نکل آیا تھا۔ میں نہ جانتا تھا کہ آج پھر راستے میں ایک بہت بڑی مصیبت میرا انتظار کر رہی ہوگی۔ کالو بندر کے ساتھ باتیں کرتے ہوئے میں اپنا سفر طے کر رہا تھا۔ کل جس مقام پر مجھے وہ زخمی بلی ملی تھی، نہ چاہتے ہوئے بھی آج اسی مقام پر میرے قدم خود بخود رک گئے تھے۔ کالو کی رسی میرے ہاتھ میں تھی، نہ جانے وہ کیوں تڑپ رہا تھا۔
और चाह रहा था कि मैं यहाँ से जल्दी जल्दी आगे बढ़ जाऊं। मैं भी आगे बढ़ना चाहता था, लेकिन मेरे पांव तो जमीन के साथ चिपक कर रह गए थे। एक कदम भी उठाना मेरे लिए मुश्किल था। अपनी पूरी कुव्वत इस्तेमाल कर ली थी, लेकिन जमीन के साथ चिपके हुए पांव उठाना नामुमकिन था। अचानक ही एक काले रंग का सांप झाड़ियों से बाहर निकला और मुझ पर हमला कर दिया। मैं उस हमले के लिए तैयार न था, लेकिन खुद को बचाने के लिए मैंने अपने दोनों हाथ अपने सामने कर लिए और पूरी कुव्वत से सांप को दूर फेंकने की कोशिश की। मुझे ऐसा महसूस हुआ कि किसी गोश्त पोस्ट के सांप के साथ नहीं, बल्कि किसी लोहे के मजबूत टुकड़े के साथ मेरी दोनों बाजुएं टकरा गई हों। जमीन पर गिरकर सांप एक बार फिर मुझ पर हमला करने की कोशिश करने लगा। इस मौका पर कालू बंदर भी मेरा साथ देने के लिए तैयार था। सांप ने एक बार फिर मुझ पर छलांग लगा दी, लेकिन इस बार कालू ने उसे मुझसे दूर फेंकने की कोशिश की, जिसमें वो किसी हद तक कामयाब भी हो गया था। लेकिन अब वो भी जमीन पर औंधे मुंह गिरा हुआ था। दो राहगीर लड़ाई की आवाज सुनकर मदद के लिए आ गए थे। खुदा का शुक्र था कि सांप दोबारा हमला करने के बजाय झाड़ियों में घुस गया था, जिस पर मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया था। मददगार फरिश्ते बनकर आने वाले दोनों आदमियों का मैंने सदका दिल से शुक्र अदा किया और कालू की रस्सी पकड़कर अपने रास्ते पर आगे बढ़ने लगा। चंद लम्हे पहले मेरे वो पांव जो जमीन के साथ चिपक गए थे, अब वो हरकत में आ चुके थे। मैं दिल ही दिल में बार बार अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर रहा था। मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रही थी कि ये क्या हो रहा है। अजीब सांप था, न जाने इसकी मुझसे क्या दुश्मनी थी जो बार बार मुझ पर हमला कर रहा था। ऐसा लग रहा था कि मुझे जान से मार देना चाहता है। शहर जाने वाली सड़क पर पहुंचकर मैंने पीछे मुड़कर देखा और उस सांप के बारे में सोचने लगा। ऐसा मैंने कभी न सुना था कि सांप एक ही शख्स पर बार बार हमला करे। आज दिल बहुत परेशान था। जी चाह रहा था कि घर वापस चला जाऊं, लेकिन घरेलू हालात इस बात की इजाजत ना देते थे। इसलिए ना चाहते हुए भी गली में पहुंचकर जोर जोर से डुगडुगी बजाने लगा और अपनी आमद की इत्तला देने लगा। आहिस्ता आहिस्ता बच्चे मेरे इर्द गिर्द जमा होने लगे, तो मैंने कालू बंदर को मजमा के दरमियान में खड़ा कर दिया। ऐसे ही शाम तक 2-3 मुख्तलिफ मुकामात पर मैंने बंदर का तमाशा दिखाया और फिर वापसी की राह ली। मैंने जानबूझकर लंबा रास्ता इख्तियार किया ताकि उस जगह से दोबारा न गुजरूं जहां पर सुबह सवेरे ही सांप ने मुझ पर हमला कर दिया था। न जाने क्यों मेरे दिल में एक खौफ बैठ गया था कि वो सांप मुझे मार देना चाहता था। महल्ले की दुकान से ही मैंने जरूरत का सामान खरीदा और घर पहुंच गया। दादी अम्मा मेरा इंतजार कर रही थी। सबसे पहले मैंने उस जख्मी बिल्ली के बारे में पूछा, जिस पर दादी अम्मा मुस्कुराने लगी। मुझसे ज्यादा तो तुम्हें उस बिल्ली की फिक्र है। हंसते हुए दादी अम्मा ने कहा, ऐसी बात नहीं है, मैं तो सिर्फ इसलिए पूछ रहा था कि वो भूखी भी होगी और ना जाने अब उसका क्या हाल होगा। मैंने जल्दी से जवाब दिया, इधर ही थी वो बिल्ली भी। तुम्हारे जाने के बाद सारे घर में घूमने लगी। ऐसा लग रहा था कि ये घर उसी का है। हम यहाँ पर मेहमान बनकर रह रहे हैं। दादी अम्मा ने मुस्कुराते हुए कहा, जानवर बहुत जल्द ही इंसानों के साथ और अपने रहने की जगह से मानूस हो जाते हैं। इसलिए शायद वो भी इस घर में दंदनाती हुई फिर रही है कि उसे लगता है कि वो भी अब इसी घर में रहा करेगी। मैंने संजीदगी से जवाब दिया, तुम बहुत थक चुके हो। सारा दिन तो सड़कों पर और गलियों में फिरते रहते हो। अब तुम आराम करो, मैं जल्दी से तुम्हारे खाने के लिए कुछ लेकर आती हूँ। प्यार भरी नजरों से मेरी तरफ देखते हुए दादी अम्मा ने कहा, अगर आप खुद को बेहतर महसूस करती हैं तो फिर आपको किचन में जाने से मना नहीं करूंगा, लेकिन अगर आपको ऐसा महसूस होता है कि आराम करना चाहिए तो आप आराम करें, मैं खुद ही खाने पीने का इंतजाम कर लूंगा। दादी अम्मा की तरफ देखते हुए फिक्रमंदाना लहजे से मैंने कहा, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तुम्हें खुश रखे और तुम्हें आसानियां दे। तुम मेरा बहुत ख्याल रखते हो। अल्लाह का शुक्र है कि मैं खुद को बेहतर महसूस कर रही हूँ, इसलिए मुझे नाश्ता बनाने में कोई मसला नहीं है। दादी अम्मा ने मुझे बहुत सी दुआएं दी और कमरे से बाहर चली गई। मैं जानता था कि वो उम्र के इस हिस्से में है कि अब उन्हें आराम करना चाहिए, लेकिन वो बज़िद थी कि उन्हें घर के काम काज करते रहना चाहिए ताकि उन्हें काम करने की आदत रहे और वो किसी की मोहताज ना हो। इसलिए ना चाहते हुए भी मुझे उनकी बात मानना पड़ती थी। मैं काफी देर से घर लौट चुका था, लेकिन मुझे वो बिल्ली दिखाई न दे रही थी। खाना खाने के बाद मैं सोने के लिए लेट गया। आधी रात का वक्त था जब अचानक ही मेरी आंख खुल गई। मेरे पांव के करीब ही बिल्ली सो रही थी। उसे सोता देखकर मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई थी। सारा मोहल्ला घूमने के बाद
आराम करने के लिए घर ही लौट कर आई थी। न जाने क्यों मुझे बहुत बेचैनी महसूस हो रही थी। इसी वजह से मेरी आंख भी खुल गई थी। मैं दोबारा सोने की कोशिश करने लगा, लेकिन खिड़की के खुलने की आवाज पर मैंने आंखें खोल दी और खिड़की की तरफ देखने लगा। ये बात मेरे लिए बहुत हैरानकुन थी कि कमरे की खिड़की तो मजबूती से बंद थी, फिर वो कैसे खुल गई है। खिड़की का एक पट खुला हुआ था जबकि दूसरा बंद था। खिड़की से बाहर सब कुछ वाज़ेह दिखाई दे रहा था क्योंकि चांदनी रात थी। एक सर्द हवा का झोंका खिड़की के रास्ते अंदर दाखिल हुआ तो मैं सर्दी से कपकपा उठा। इससे पहले कि मैं बिस्तर से नीचे उतरकर उसे बंद कर देता, अचानक ही खिड़की से बाहर एक शख्स खड़ा दिखाई दिया। मैं हैरान नजरों से देखने लगा कि इस वक्त इस सर्द मौसम में कौन बाहर घूम रहा है। मुझे उस शख्स का चेहरा दिखाई न दे रहा था। अचानक ही चेहरा दिखाई देने लगा। दो सुर्ख रंग की अंगारों की तरह दहकती हुई आंखें, जिन्हें देखकर खौफ की एक लहर मेरे पूरे जिस्म में दौड़ने लगी थी। ऐसी खौफनाक और भयानक शक्ल थी कि मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे। खौफ के मारे मेरा सांस लेना भी दुश्वार हो चुका था। अपनी सुर्ख सुर्ख खौफनाक आंखों से वो मेरी तरफ ही देख रहा था। मुझे तो अपनी मौत सामने दिखाई देने लगी थी। अचानक ही एक जोरदार आवाज के साथ खिड़की बंद हो गई और वो भयानक चेहरा निगाहों से ओझल हो गया। क्या हुआ है? क्यों उठकर बैठ गए हो? नींद नहीं आ रही? ये शोर की आवाज कैसी थी? दादी अम्मा ने मुझसे पूछा। खिड़की के बंद होने की आवाज पर शायद दादी अम्मा की भी आंख खुल गई थी। उसी आवाज पर मेरी भी आंख खुली थी। शायद बाहर से आवाज आई थी। अपने खौफ पर काबू पाते हुए मैंने जवाब दिया। मैं दादी अम्मा को किसी किस्म की परेशानी में मुब्तला न करना चाहता था, इसलिए उनके सामने खिड़की के खुलने और बंद होने का जिक्र भी न किया था, क्योंकि मैं जानता था कि वो बहुत परेशान हो जाएंगी और मैं उन्हें परेशान न करना चाहता था। मेरे पाँव के साथ दबककर बिल्ली सो रही थी, जबकि कालू बहुत बेचैन लग रहा था। रात आहिस्ता आहिस्ता बीत रही थी, लेकिन मुझे नींद ही ना आ रही थी। फिर न जाने रात का कौन सा पहर था जब मेरी आंख लग गई। सुबह बहुत देर से आंख खुली। आपने मुझे क्यों नहीं जगाया? मैंने काम पर जाना था। ऐसे ही रोज छुट्टियां करता रहा तो कोई मसला हल ना होगा, घर में फाके पड़ जाएंगे। देर से उठने पर मैंने दादी अम्मा से शिकवा करते हुए कहा, मैं नहीं जानती कि तुम्हें क्या मसला है, क्या परेशानी है। रात को तुम बहुत देर तक जागते रहे हो। मुझे ऐसा लग रहा है कि तुम मुझसे कुछ छुपा रहे हो। तुम्हें कोई परेशानी है तो मुझे बता दो। मेरे शिकवा करने पर दादी अम्मा ने इंतहाई धीमे लहजे से कहा। मैं हैरत भरी नजरों से उनकी तरफ देखने लगा। आपको किसने कह दिया है कि मुझे कोई परेशानी है? ऐसी कोई बात नहीं। ऐसा हो सकता है कि मुझे कोई मसला हो और मैं आपको ना बताऊं। आप क्यों परेशान होती हैं? रात को बाहर गली से आवाजें सुनाई दे रही थी, जिसकी वजह से मेरी आंख खुल गई थी और उसके थोड़ी देर बाद ही मैं सो गया था। असल बात बताकर मैं दादी अम्मा को परेशान न करना चाहता था, इसलिए जल्दी से बात बना दी। अल्लाह तुम्हें अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे। मैं तो बहुत परेशान हो गई थी, इसलिए सुबह तुम्हें जगाया भी नहीं। मैंने सोचा कि तुम आराम कर लो। अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हुए दादी अम्मा ने कहा। उनके लहजे में सुकून की आमेजिश महसूस हो रही थी। मैंने हमेशा उनके पुरसुकून रहने की दुआ मांगी। मैं तुम्हारे लिए नाश्ता बना रही हूँ, तुम जल्दी से हाथ मुंह धो लो, फिर चूल्हे के पास बैठकर ही नाश्ता कर लेना। शफकत भरे लहजे से दादी अम्मा ने कहा और किचन की तरफ मुड़ गई। पराठा और सालन देखकर मेरा दिल खुश हो गया था। पराठे की अय्याशी तो कभी कभी ही नसीब में आती थी। चाय और पराठे का नाश्ता करने के दौरान मैं दादी अम्मा से इधर उधर की बातें कर रहा था। एक लड़की के चीखने की आवाज सुनाई दी तो चाय के कप की तरफ बढ़ा हुआ मेरा हाथ रुक गया। दादी अम्मा भी खामोश हो गईं और सारी तवज्जो आवाज की सिमत लगा दी। कुछ लम्हे गुजर गए थे, दोबारा आवाज न सुनाई दी थी। गली में बच्चे खेल कूद रहे हैं, वही शोर भी कर रहे हैं। दादी अम्मा ने कहा। एक बार फिर चीख की आवाज सुनाई दी। अब की बार आवाज बहुत करीब से सुनाई दी थी। ऐसा लग रहा था कि हमारे किचन की दीवार के साथ ही चीखने वाली लड़की खड़ी है। चाय का कप नीचे रखते हुए मैं जल्दी से उठ खड़ा हो गया और तेज तेज कदम उठाते आवाज की सिमत में बढ़ने लगा। दादी अम्मा भी मेरे पीछे आ रही थी और फिर सामने ही एक इंतहाई खौफजदा और खौफ से थर थर कांपती हुई लड़की दिखाई दी, जो खुद को छुपाने की कोशिश कर रही थी। लकड़ी के ढेर के पीछे छुपने की कोशिश में वो किसी हद तक कामयाब हो गई थी। उसके चेहरे और हाथों पर जख्म के निशान थे।
एक सुर्ख रंग का बैग उसके कंधे से लटक रहा था। मुझे देखकर वो मजीद खौफजदा हो गई थी। क्या हुआ है बेटी, किससे चुप रही हो? उसकी हालत को देखते हुए दादी अम्मा ने आगे बढ़कर इंतहाई हमदर्दाना लहजे से पूछा, वो मेरा पीछा पीछा कर रहे हैं, मुझे मार देंगे, बचा लो मुझे। अपने पीछे गली की तरफ देखते हुए उसने कहा, हमारे घर की 4 दीवारी ज्यादा ऊंची ना थी, इसलिए वो लड़की आसानी से कूदकर सहन में आ गई थी। यहां पर कोई भी नहीं आ सकता, मैं तुम्हारे साथ हूं, आओ मेरे साथ। दादी अम्मा ने हाथ बढ़ाकर उसकी तरफ देखते हुए कहा और उसे तसल्ली देने की कोशिश करती रही थी। खौफ से थर थर कांपते हुए उसने अपना हाथ दादी अम्मा के हाथ में पकड़ा दिया और जल्दी से उठकर खड़ी हो गई। वो अब भी घबराई हुई निगाहों से देख रही थी, जैसे उसे इस बात का यकीन न हो कि यहां पर कोई नहीं आ सकता। वो अब भी उस शख्स से डर रही थी जो उसका पीछा कर रहा था। दादी अम्मा उसका हाथ पकड़कर कमरे में ले आई। तुम यहां आराम से बैठ जाओ, कमरे से बाहर निकलने की जरूरत नहीं है, जो भी आएगा मैं उसे खुद देख लूंगी। अपनी चारपाई पर बिठाकर उस पर लिहाफ डालते हुए दादी अम्मा ने कहा, मुझे लगता है कि तुम बहुत भूखी हो और जख्मी भी हो, बहुत मुश्किल से जान बचाकर यहां तक पहुंची हो। अब बेफिक्र हो जाओ, कुछ नहीं होगा, हम तुम्हारे साथ हैं। उसके जख्मी चेहरे और हाथों की तरफ देखते हुए दादी अम्मा ने एक बार फिर उसे हौसला देते हुए कहा और जल्दी से कमरे से बाहर चली गई। वो जख्मी लड़की अब भी खौफजदा निगाहों से कमरे के चारों अतराफ में देख रही थी। यहां पर कोई नहीं है, तुम्हें डरने की जरूरत नहीं है, अपने डर पर काबू पाने की कोशिश करो, मैंने उसे समझाते हुए कहा। मेरे कहने पर वो आंखें बंद करके लंबे लंबे सांस लेने लगी। तभी दादी अम्मा कमरे में दाखिल हुई और चाय का कप लेकर उसके सामने खड़ी हो गई। जल्दी से ये चाय पी लो, तुम्हारी सेहत कुछ बेहतर हो जाएगी। चाय का कप उसकी तरफ बढ़ाते हुए दादी अम्मा ने कहा। मुस्कुराने की नाकाम कोशिश करते हुए उसने चाय का कप थाम लिया और आहिस्ता आहिस्ता घूंट भरने लगी। अब तुम मुझे बताओ कि कौन हो और तुम्हारा पीछा कौन कर रहा है? चाय का खाली कप उसके हाथ से वापस लेते हुए दादी अम्मा ने पूछा, मेरा नाम शाजिया है और मैं अपने रिश्तेदारों से बचकर यहां तक पहुंची हूं। बारी बारी हम दोनों के चेहरों की तरफ देखते हुए उसने जवाब दिया, ये तो तुमने बहुत अनोखी बात की है कि तुम अपने रिश्तेदारों से बचकर यहां तक पहुंची हो। क्या तुम ये नहीं बताओगी कि रिश्तेदार तुम्हारा पीछा क्यों कर रहे थे और तुम क्यों उनसे दूर भाग रही हो? हैरानगी का इजहार करते हुए दादी अम्मा ने पूछा, वो सब मुझे जान से मार देना चाहते हैं ताकि मुझे मार कर वो मेरे पैसे और जमीन पर कब्जा कर सके। मैं अपने माँ बाप की इकलौती बेटी थी। चंद बरस पहले माँ मर गई और कुछ दिन पहले बाबा भी ये दुनिया छोड़कर चले गए। मुझे सहारा देने की बजाय मेरा चचा और अजीजो अकारब मेरी दौलत हथियाने के चक्कर में लग गए हैं। मैंने चचा की बातें सुन ली थी, वो मुझे जान से मार देना चाहते थे, इसलिए मैं जल्दी से भाग आई। मुझे भागते हुए चचा और उनके बेटे ने देख लिया था, इसलिए सब मेरा पीछा करने लगे। बार बार गिरती थी और फिर दोबारा जिंदगी बचाने की कोशिश में भागने लगती। उसी भाग दौड़ में जख्मी भी हो गई और फिर न जाने कैसे आपके घर तक पहुंच गई। रोते हुए उसने अपनी पूरी कहानी सुना दी। तुम बेफिक्र रहो, जब तक अल्लाह ताला ने तुम्हारी जिंदगी लिखी हुई है कोई तुमसे छीन नहीं सकता, और जो तुम्हारे नसीब का होगा वो तुम्हें जरूर मिलेगा। चाहे तुम्हारे दुश्मन कितनी भी कोशिश कर लें, तुम्हारे नसीब का नहीं छीन सकते। दादी अम्मा ने उसे तसल्ली देते हुए कहा। चाय पीने के बाद उसकी हालत बेहतर लग रही थी। तुम आराम करो, मैं अपने घर के काम काज कर रही हूं और बेफिक्र रहो। तुम्हारा पीछा करने वालों को इस बात का इल्म नहीं हुआ कि तुम यहां पहुंच आई हो, क्योंकि कोई भी अभी तक तुम्हारा पीछा करने नहीं आया। इसका मतलब यह है कि तुम्हें फिक्र करने की जरूरत नहीं है, दादी अम्मा ने उसे समझाते हुए कहा और कमरे से बाहर चली गई। मैं भी कमरे से बाहर आ गया ताकि वो आराम कर सके। धूप में कालू बंदर और मैं बैठकर बातें कर रहे थे। कालू भी खामोश था कि आज भी उसे कोई काम नहीं करना पड़ेगा। सारा दिन लोगों से हाथ मिला मिला कर और करतब दिखा दिखा कर वो भी थक जाता था। घर में एक मेहमान लड़की आई हुई थी, उसके खाने पीने का कुछ इंतजाम तो करना पड़ेगा। क्या तुम बाजार से कोई सब्जी या गोश्त खरीद कर ला सकते हो? दादी अम्मा ने भी धूप में हमारे साथ बैठते हुए कहा। गोश्त तो नहीं खरीद कर ला सकता, लेकिन मैं आपको सब्जी ला कर दे सकता हूँ, आप वो पका लेना। एक लंबा सांस लेते हुए अफसोस भरे लहजे से मैंने जवाब दिया। मुझे दुख हो रहा था कि अल्लाह ताला ने मेरे घर में मेहमान भेजा है, लेकिन मैं उसकी खातिर मदारत अच्छे तरीके से नहीं कर सकता। आपने अगर मुझे सुबह वक्त पर जगा दिया होता तो कितना अच्छा होता। शाम तक मेरे हाथ में कुछ ना कुछ रकम ही आ जाती, जिससे मैं घर के लिए सामान ले आता।
दादी अम्मा की तरफ देखते हुए एक बार फिर मैंने शिकवा किया। मुझे इस बात का इल्म तो नहीं था कि हमारे घर कोई मेहमान आ जाएगा। अगर आने वाले वक्त का पता होता तो मैं फिर तुम्हें क्यों रोकती? दादी अम्मा ने बेबसी से कहा। अच्छा, अब आप परेशान मत हो, मैं कुछ ना कुछ करता हूं, इंशाअल्लाह कोई बंदोबस्त हो ही जाएगा। दादी अम्मा को तसल्ली देते हुए मैंने कहा, आपको परेशान होने की जरूरत हरगिज नहीं है और ना ही मेरे लिए तकल्लुफ करने की जरूरत है। अचानक ही शाजिया ने सामने आकर कहा तो मैं और दादी अम्मा शर्मिंदा निगाहों से उसकी तरफ देखने लगे। उसने हमारी बातें सुननी थी। बेटी, इसमें तकल्लुफ वाली कोई बात नहीं है। घर आए मेहमान की मेहमान नवाजी करना तो सुन्नत है और हम वही करेंगे, कुछ नया तो नहीं करने लगे, इसलिए आप हमें मना मत करें। दादी अम्मा ने मुस्कुराते हुए कहा, मैं आपकी बेटी हूं, आप मुझे बार बार बेटी कह रही हैं तो फिर मेरे लिए मेहमानों की तरह मत सोचें और ना ही कोई परेशानी उठाएं। मैं वही सब कुछ खा लेती हूं जो आप खाते हैं। शाजिया ने भी मुस्कुराते हुए कहा और दादी अम्मा के साथ ही बैठ गई। आपको शायद याद नहीं, मैंने आपको बताया था कि मेरे चचा और उनका बेटा मुझे जान से मार देना चाहते थे ताकि वो मेरे बाप की दौलत पर कब्जा कर सके। बहुत मुश्किल से मैं जान बचाकर भागी हूं, लेकिन मेरे पास अभी भी बहुत रकम है। मैं आप दोनों की मदद करना चाहती हूँ, मिन्नत भरे लहजे से शाजिया ने कहा। अरे बेटी, तुम तो खामखा ही परेशान हो रही हो, हमें तुम्हारे पैसे या दौलत से कोई मतलब नहीं है। अल्लाह ताला का एहसान है कि हम कभी भूखे नहीं सोए, इसलिए तुम अपने पैसे संभाल कर रखो, अभी बहुत जिंदगी पड़ी है, तुम्हारे काम आएंगे। संजीदा लहजे से दादी अम्मा ने जवाब दिया, अगर आपने मेरी मदद कबूल ना की तो मैं आपसे नाराज हो जाऊंगी। एक तरफ तो मुझे बेटी कहती हैं और अपने घर में पनाह भी देती हैं और दूसरी तरफ अपनी बेटी की तरफ से तोहफा भी कबूल नहीं कर रही। क्या इसका ये एहसान नहीं कि मुझे अपने घर में पनाह दी? ये जानते हुए भी कि आप दोनों कमज़ोर हो, मेरे दुश्मन का मुकाबला नहीं कर सकते, लेकिन आपने दुश्मन के बारे में सोचा ही नहीं, सिर्फ मेरे बारे में सोचा और मेरी मदद कर दी। तो मुझे भी तो कुछ मौका मिलना चाहिए कि मैं आपकी मदद कर सकूं। आपके एहसान का बदला तो नहीं उतार सकती। इंतहाई आजिज़ाना अंदाज से शाजिया ने कहा। दादी अम्मा मेरे चेहरे की तरफ देखने लगी तो आंखों ही आंखों में मैंने उन्हें खामोश रहने का इशारा किया, क्योंकि शाजिया उस वक्त बहुत जज्बाती हो चुकी थी। मैं ये चाहता था कि जब वो अम्मा को रकम दे तो मैं उसके पास मौजूद ना हूं। वो जख्मी बिल्ली मुझे सुबह से दिखाई नहीं दे रही थी, ना जाने कहाँ चली गई है, भूखी होगी। अगर घर आ जाती तो मैं उसे खाने के लिए कुछ ना कुछ दे ही देता। इधर उधर देखते हुए मैंने कहा। बिल्ली के जिक्र पर शाजिया ने मेरी तरफ गौर से देखा था, लेकिन मैंने उसकी तरफ कोई तवज्जो न दी और बिल्ली की तलाश में कमरे में चला आया। बिल्ली न जाने किधर चली गई थी, मुझे उसकी फिक्र हो रही थी, वो जख्मी भी थी। दादी अम्मा कमरे में दाखिल हुई तो अच्छे खासे नोट हाथ में पकड़े हुए थे। ये सब शाजिया ने दिए हैं। वो कह रही है कि तुम घर के लिए सामान ले आओ, किसी चीज की कमी नहीं होनी चाहिए। सारे नोट मेरे हाथ में पकड़ाते हुए दादी अम्मा ने पुरजोश अंदाज से कहा। जिंदगी में पहली बार इतनी बड़ी रकम हाथ में पकड़ रहा था। मुझे डर भी लग रहा था। इतनी ज्यादा रकम लेने की क्या जरूरत पड़ी थी? हमें इतने पैसे नहीं लेने चाहिए, आप उसे ये वापस कर दें। हाथ में पकड़े हुए नोट दोबारा दादी अम्मा की तरफ बढ़ाते हुए मैंने कहा, मैंने तो बहुत कोशिश की कि वो हमें पैसे ना दे और ना ही कोई हमारी मदद करे, लेकिन वो बजिद है कि अगर हमने उसकी बात ना मानी तो वो भी चली जाएगी। फिर चाहे उसके साथ जो भी हो, उसके दुश्मन उसे मार कर फेंक दे या जिंदा ही जमीन में गाड़ दे, उसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब तुम ही बताओ कि मैं क्या करूं? उसकी बात ना मानूं तो वो नाराज होकर चली जाएगी। दादी अम्मा ने सर पीटते हुए कहा। मुझे उनकी बेबसी साफ दिखाई दे रही थी। पैसे मैं दे रही हूं तो फिर तुम्हें क्या एतराज है? तुम्हें तो खुश होना चाहिए। किसी लड़ाका औरत की तरह उसने किसी कमरे के दरवाजे से अंदर दाखिल होते हुए कहा, मुझे कोई एतराज नहीं है, लेकिन मुझे मेहनत करके खाने की आदत है, इसलिए बहुत अजीब लग रहा है। शाजिया की तरफ देखकर मुस्कुराते हुए मैंने कहा, अच्छा बाबा, तुम मेहनत भी कर लेना, मुझे इस पर कोई एतराज नहीं, लेकिन इस वक्त तो तुम्हारे घर में खाने के लिए कुछ भी नहीं है। जल्दी से जाओ और कुछ खाने के लिए लेकर आओ। मुझे उम्मीद है कि इस रकम से तुम्हें अच्छा खासा खाने पीने का सामान मिल जाएगा। जान छुड़ाने के अंदाज से उसने कहा तो ना चाहते हुए भी कुछ पैसे मैंने कमरे में संभाल कर रख दिए और कुछ अपनी जेब में डालकर घर से निकल आया। मैं अच्छा खासा सामान खरीद कर लाया था ताकि वो देखकर खुश हो जाए, और मेरी तवक्को के मुताबिक वो बहुत खुश हो रही थी और दादी अम्मा के साथ खाना बनाने में मदद करने लगी। दादी अम्मा की ख्वाहिश थी कि मैं उसके लिए गोश्त लेकर आऊं, तो मैं गोश्त भी लेकर आया था।
لیکن میں نہ جانتا تھا کہ وہ کھانے میں گوشت بہت پسند کرتی ہے۔ اس بات کا اندازہ مجھے اس وقت ہوا جب میں نے دادی اماں سے کہا کہ وہ مجھے ایک برتن میں کچھ سالن ڈال دیں تاکہ میں خالہ شہناز کے گھر دے دوں۔ کیا ضرورت پڑی ہے کسی کو دینے کی؟ ہم خود ہی گھر میں کھا لیں گے۔ تمہیں شاید اس بات کا علم نہیں ہے کہ جب ہمارے گھر میں گوشت پکتا تھا تو سب سے زیادہ میں ہی کھاتی تھی اور کسی کو ہاتھ بھی نہیں لگانے دیتی تھی۔ غصیلی نگاہوں سے میری طرف دیکھتے ہوئے شازیہ نے کہا، ارے تم تو بہت بھوکی ہو، میں تو تمہیں ایسا نہیں سمجھتا تھا۔ کیا ہم ساؤں کے گھر میں ایک پلیٹ سالن دینے سے سالن کم ہو جائے گا؟ اس کی نادیدہ پن پر ہنستے ہوئے میں نے کہا، جب میں کھاؤں گی تب تمہیں پتہ چل جائے گا، پھر تمہیں ہنسی نہیں آئے گی۔ میرے ہنسنے کا برا مناتے ہوئے اس نے کہا۔ دادی اماں بھی اس کی بات سن کر مسکرا رہی تھی اور پھر انہوں نے ایک برتن میں مجھے تازہ پکا ہوا گوشت ڈال کر دیا۔ اس کی طرف مسکراتی ہوئی نگاہوں سے دیکھتا ہوا میں گھر سے باہر نکل آیا۔ شہناز خالہ کا گھر ہمارے گھر سے بالکل سامنے ہی تھا، لیکن میں بہت دیر تک دروازہ کھٹکھٹاتا رہا، کسی نے دروازہ نہ کھولا۔ ارے تم کب سے دروازہ کھٹکھٹا رہے ہو؟ کیا تم نہیں جانتے کہ شہناز کے ابا فوت ہو گئے ہیں اور وہ تو پچھلے 4-5 روز سے اپنی بچیوں سمیت گئی ہوئی ہے؟ میرے بار بار دروازہ کھٹکھٹانے پر ساتھ والے گھر سے خالہ گلزار نے باہر نکل کر کہا، یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ 2-4 دن پہلے جب میں آیا تھا تو خالہ گھر پر ہی تھی اور اب دیکھ رہی ہیں کہ یہ دروازے پر تو کوئی تالا بھی دکھائی نہیں دے رہا۔ میرا خیال ہے کہ وہ گھر کے اندر ہی ہوں گی۔ ان کی بات پر یقین نہ کرتے ہوئے میں نے کہا، میں تمہارے ساتھ کوئی مذاق نہیں کر رہی، اس دروازے کو تالا نہیں لگا ہوا، لیکن چاہے تم گھوم کر جاؤ اور دوسری طرف سے دروازے کو دیکھ لو، اس پر بڑا سا تالا جھول رہا ہوگا۔ اس طرف سے انہوں نے دروازے کو اندر سے بند کر دیا تھا، اس لیے تالا لگانے کی ضرورت نہیں پڑی، لیکن دوسرے دروازے پر تو تالا لگا ہوا ہے۔ تمہاری تو دادی اماں بیمار تھیں، اس لیے انہیں بتانے کی ضرورت ہی نہیں تھی، لیکن ہم سب محلے والی تو اس کے ابا کی فوتگی پر گئی تھی۔ مجھے کیا ضرورت پڑی ہے تمہارے ساتھ غلط بیانی کروں؟ خالہ نے غصے کا اظہار کرتے ہوئے کہا، لیکن مجھے تو کچھ سمجھ نہ آ رہی تھی کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے، کیونکہ مجھے اچھی طرح سے یاد ہے کہ 3-4 دن پہلے جب میں صبح سویرے کام پر جا رہا تھا تو دادی اماں کی صحت بہت خراب تھی۔ میں نے شہناز خالہ سے کہا تھا وہ دادی اماں کا خیال رکھیں گی۔ تم کیوں پریشان ہو رہے ہو؟ جس دن تمہاری دادی اماں کو شدید بخار تھا اور تم نے ان سے کہا تھا کہ وہ خیال رکھیں گی، اسی دن انہیں اپنے باپ کے مرنے کی خبر آ گئی تھی، تو وہ اپنی بچیوں سمیت چلی گئی۔ کیا تمہیں اس بات کا علم نہیں ہے؟ خالہ نے میری طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ شاید انہیں بھی ایسا لگ رہا تھا کہ مجھے ان کی بات پر یقین نہیں آ رہا۔ اگر اس دروازے پر بھی تالا لگا ہوتا تو پھر مجھے پتا چل جاتا کہ وہ گھر پر نہیں ہے، شاید اس لیے مجھے حیرت ہو رہی ہے۔ بات بتاتے ہوئے میں نے کہا اور گھر واپس آ گیا۔ کیا بات ہے بیٹا، تم سالن واپس کیوں لے آئے ہو؟ دادی اماں نے حیران ہوتے ہوئے پوچھا۔ شہناز خالہ گھر پر نہیں ہے، میں نے مختصر جواب دیا اور کمرے میں واپس آ گیا۔ مجھے بہت حیرت ہو رہی تھی، ایک ایک کر کے سب واقعات میرے ذہن میں گھومنے لگے تھے۔ اگر خالہ شہناز گھر پر نہیں تھی تو کچن میں کھانا اور روٹیاں کون رکھ کر جاتا تھا؟ میں نے خود سے سوال کیا، لیکن میرے پاس اس کا جواب نہ تھا۔ کیا ہوا ہے؟ تم بہت پریشان دکھائی دے رہے ہو، جب سے باہر سے واپس آئے ہو بہت خاموش ہو، میں کب سے تمہیں دیکھ رہی ہوں۔ کمرے میں آ کر شازیہ نے مجھ سے پوچھا۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں بالکل بھی پریشان نہیں ہوں، میں نے جواب دیا۔ کھانا کھانے کے بعد دیر تک ہم باتیں کرتے رہے، وہ ہمیں اپنے بارے میں بتاتی رہی اور پھر ہم سو گئے۔ اچانک ہی میری آنکھ کسی خوفناک دھاڑ کی آواز سے کھل گئی تھی۔ ایک بار پھر کسی جانور کے غرانے اور دھاڑ کی آواز سنائی دی تو میں جلدی سے اٹھ کر بیٹھ گیا۔ کالو بھی بہت بے چین دکھائی دے رہا تھا۔ بلی موجود نہ تھی، شاید آج رات وہ آئی ہی نہیں، میں نے سوچا اور جلدی سے کمرے کے دروازے سے باہر نکل آیا۔ مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ جانور کے دھاڑنے کی آوازیں ہمارے گھر کے قریب سے آ رہی ہیں۔ جب میں اپنے گھر کے پچھلے حصے میں گیا تو سامنے کا منظر دیکھ کر میری حیرت سے آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ ایک کالے رنگ کا بلّا جو دیکھنے میں بہت ہی طاقتور اور بڑا دکھائی دے رہا تھا، وہ ایک کالے اور سفید رنگ کی بلی جو اس وقت شدید غصے میں لگ رہی تھی، دونوں آپس میں گتھم گتھا تھے۔ انہیں لڑتا دیکھ کر مجھے چند دن پہلے والا واقعہ یاد آ گیا۔ جب میں صبح سویرے کالو بندر کے ساتھ جا رہا تھا تو راستے میں مجھے زخمی بلی ملی تھی اور یہی کالا بلّا ہمیں دیکھ کر بھاگ گیا تھا، لیکن آج جو منظر مجھے دکھائی دے رہا تھا وہ بہت حیران کن اور ناقابل یقین تھا۔ بلی اس انتہائی طاقتور دکھائی دینے والے بلے کے مقابلے میں بہت پھرتی سے لڑ رہی تھی، یہاں تک کہ وہ اچھا خاصا زخمی ہو چکا تھا۔ بلی کے جسم پر بھی زخم کے نشان دکھائی دے رہے تھے، لیکن وہ ہار ماننے کے لیے تیار نہ تھی۔
اور پھر اس نے آخری بار زور سے بلے کی آنکھوں میں اپنا پنجہ مار دیا اور ایک خوفناک چیخ کے ساتھ وہ زمین پر گر کر تڑپنے لگا، اور پھر کچھ ہی دیر بعد اس کا جسم بالکل ساکت ہو گیا۔ یہ سب کچھ میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا، لیکن مجھے پھر بھی یقین نہ آ رہا تھا کہ پچھلے چند دن سے جو بلی میرے ساتھ تھی وہ اتنی خونخوار بھی ہو سکتی ہے کہ ایک صحت مند اور طاقتور بلے کو پچھاڑ دے۔ میں حیرت بھری نظروں سے اس کی طرف دیکھ رہا تھا جب اچانک ہی وہ بلی میرے نظروں سے اوجھل ہو گئی اور اس جگہ پر دھواں چھا گیا۔ چند لمحوں بعد دھواں چھٹ گیا اور اس جگہ پر شازیہ دکھائی دی۔ مجھے حیرت کا شدید جھٹکا لگا اور میں 2 قدم پیچھے ہٹ گیا۔ تم یہاں پر کیا کر رہی ہو؟ حیران ہوتے ہوئے میں نے پوچھا۔ تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ابھی میں تمہیں سب کچھ بتا دوں گی۔ میں تمہاری احسان مند ہوں کہ تم نے میری بہت مدد کی ہے۔ اگر اس روز تم میری مدد نہ کرتے اور مجھے اپنے گھر اٹھا کر نہ لاتے تو شاید آج میں زندہ نہ ہوتی۔ میرے چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے اس نے کہا، میں نے تمہاری کون سی مدد کر دی ہے؟ نہ سمجھ آنے والے انداز سے میں نے کہا، چند دن پہلے تم زخمی حالت میں مجھے اپنے گھر اٹھا لائے تھے اور پھر میرے زخموں پر مرہم پٹی بھی کرتی تھی۔ تمہاری اسی نیکی کی وجہ سے میں آج زندہ ہوں، ورنہ اس دن مر جاتی۔ تشکر بھرے لہجے سے اس نے کہا۔ میں ابھی تک اس کے الفاظ پر غور کر رہا تھا، مجھے کچھ سمجھ نہ آ رہی تھی کہ وہ کیا کہہ رہی ہے۔ تمہیں یہ جان کر حیرت ہوگی کہ تم اس دن جس بلی کو اٹھا کر اپنے گھر لائے تھے وہ کوئی عام بلی نہ تھی، بلکہ ایک جن زادی تھی جسے اس کے دشمن جنزادے جان سے مارنے کی کوشش کر رہے تھے اور تم نے اسے بچا لیا تھا۔ مسکراتی آنکھوں سے میری طرف دیکھتے ہوئے اس نے کہا، یہ جان کر کہ وہ کوئی عام بلی یا انسان نہیں تھی بلکہ ایک جن زادی تھی، مجھے خوف کے ساتھ ساتھ حیرت بھی ہو رہی تھی۔ تم پریشان مت ہو، میں جن زادی ضرور ہوں لیکن اپنے ساتھ نیکی کرنے والوں کو اکیلا نہیں چھوڑتی، اس نے مسکرا کر کہا۔ تم نے اس کو مار دیا ہے؟ زمین پر پڑے ہوئے بلے کی لاش کی طرف دیکھتے ہوئے میں نے کہا، ہاں میں نے اسے مار دیا ہے کیونکہ یہی میرا دشمن تھا۔ میں قبیلے کے سردار کی بیٹی ہوں، یہ میرے چچا کا بیٹا ہے، لیکن قبیلے کا سردار بننے کے لیے اس نے میرے بھائیوں کو جان سے مار دیا اور اب مجھے بھی مار دینا چاہتا تھا۔ آج میں اس سے غافل نہ تھی۔ جب اس نے مجھ پر حملہ کرنے کی کوشش کی تو میں نے بھی ڈٹ کر مقابلہ کیا، کیونکہ میں جانتی تھی کہ یہ میری خوشبو سونگتے ہوئے یہاں تک پہنچ جائے گا اور میں اس کے آنے کا انتظار کر رہی تھی۔ انتہائی پرعزم لہجے سے اس نے جواب دیا، یہ تم نے بہت اچھا کیا کہ اپنے دشمن کو مار دیا۔ میں نے اسے شاباش دیتے ہوئے کہا، میں اسے کبھی بھی مارنا نہیں چاہتی تھی، لیکن یہ نہ صرف میرے باپ بلکہ میرے بھائیوں کا بھی قاتل تھا، اس لیے نہ چاہتے ہوئے بھی اسے اس جہان پانی سے کوچ کروانا پڑا۔ لاپرواہ انداز سے اس نے جواب دیا، تم تو کہہ رہی تھی کہ سب تمہاری دولت اور جائیداد پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں، اس لیے تمہیں مار دینا چاہتے تھے۔ حیران ہوتے ہوئے میں نے اسے پوچھا، میں نے تم سے جھوٹ نہ بولا تھا، یہ مجھے اسی لیے جان سے مار رہا تھا تاکہ میرے باپ کی سرداری پر قبضہ کر سکے، لیکن افسوس کہ اپنی جان کی بازی ہار گیا۔ میں ایک بار پھر تمہارا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ تم نے میری مدد کی، ورنہ نہ جانے کیا ہو جاتا۔ اس نے ایک بار پھر میرا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا، اس پر شکریہ ادا کرنے والی کوئی بات نہیں، میں غریب مداری ضرور ہوں لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک انسان بھی ہوں۔ اسی انسانی جذبے کے تحت میں نے تمہاری مدد کر دی تھی۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، میں ہمیشہ تمہاری احسان مند رہوں گی۔ تمہارے لیے ایک تحفہ اندر کمرے میں موجود ہے۔ میں تمہارے احسان کا بدلہ تو نہیں اتار سکتی لیکن کوشش تو کر سکتی ہوں نا، اس لیے میرے تحفے کو قبول کر لینا۔ دادی اماں کو میری طرف سے معذرت کر دینا کہ میں دوبارہ ان سے ملنے کے لیے نہیں آ سکتی۔ میں اپنی دنیا میں واپس جا رہی ہوں۔ میں تو صرف اپنی جان بچانے کے لیے اس دنیا میں آئی تھی، لیکن یہاں پر بھی میرے قبیلے کے دشمن مجھے چین سے نہ رہنے دے رہے تھے۔ اب میرا سب سے بڑا دشمن تو مر چکا ہے، باقی سب کو بھی میں دیکھ لوں گی، اس نے پرجوش لہجے سے کہا اور میرے نگاہوں کے سامنے سے غائب ہو گئی۔ میں جلدی سے کمرے میں آیا تو اس کے کندھے پر لٹکنے والا سرخ بیگ میرے بستر پر پڑا ہوا تھا۔ اس بیگ کو کھول کر دیکھا تو نوٹوں سے بھرا ہوا تھا۔ وہ میری نیکی کا بدلہ اتارنے کے لیے ایک بڑی رقم دے گئی تھی جو میری آنے والی زندگی کو بدلنے کے لیے کافی تھی۔ وہ پرانا سا برتن جس میں وہ دودھ پیتی اور وہ چھوٹا سا گرم گرم بستر جو میں نے اس کے سونے کے لیے رکھا تھا وہ غائب تھا۔ مجھے ہنسی آ گئی تھی۔ ایک بڑی رقم تحفے کے طور پر مجھے دے گئی تھی، لیکن خلوص کے برتن اور معمولی سے کپڑے کو ساتھ لے جانا نہ بھولی تھی۔ سچ کہتے ہیں کہ خلوص کی کوئی قیمت نہیں ہوتی۔ دوستو، اگر آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجئے اور اسے اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر ضرور کیجئے گا، اور ہاں،
اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل سبسکرائب کر دیجئے اور بیل آئیکن بھی پریس کر دیجئے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اللہ حافظ۔